अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाहौर रंग स्पेशल में खुशामदीद। मैं हूँ शबी हसन। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं नौशहरा शहर में। नौशहरा शहर की पहचान यहाँ की सकाफत है, नौशहरा शहर की पहचान यहाँ की ज़रात है। और आज हम मेहमान हैं अपने दोस्त गुलफाम मल्ही साहब के, जिन्होंने हमें यहाँ पर आज बुलाया है। और ख़ास तौर पर जो है वो आज इस शहर की न सिर्फ हमें सैर करवाएंगे बल्कि यहाँ की मशहूर शख्सियात से भी मिलवाएंगे। गुलफाम साहब का क्या तारुफ है, हम इन्हीं की ज़बानी जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम गुलफाम साहब। जी वालेकुम सलाम। अच्छा गुलफाम साहब, आप सहाफ़ी भी हैं, आप सोशल वर्कर भी हैं, आप ज़राअत से भी वाबस्ता हैं। तीन काम जो है वो आप एक साथ कर रहे हैं। आप ये कैसे मैनेज कर रहे हैं सारा? ये मेरे लिए तो बहुत इजी है। ये ज़राअत के साथ साथ सोशल वर्कर के साथ जब निकलते हैं हम तो लोगों के साथ मुलाकात हो जाती है, उनके साथ फिर एक्टिविटीज़ जो सोशल हैं वो भी शेयर कर लेते हैं और ज़राअत के हवाले से भी बात हो जाती है। क्योंकि मैं MSc ग्रेजुएशन हूँ एग्रीकल्चर में, तो मैं मुझसे लोग बहुत सारे मशवरात जो इस वक्त मुल्की हालात जा रहे हैं, खासकर जो है वो गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में जो एक महंगाई का सुनामी आया, जो कि तब्दीली का सुनामी असल में होना था। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो वो लोग आपसे काफ़ी तवक्को वाबस्ता कर रहे हैं। इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता विद द पैसेज ऑफ टाइम। तो जैसे जैसे टाइम गुजरेगा तो ठीक है। अच्छा, दूसरा आप सहाफ़त भी कर रहे हैं। जी जी। शहर में सहाफ़त करना शायद उतना मुश्किल नहीं है जितना मतलब कि ये भी शहर ही है, लेकिन चूंकि यहाँ पे आज भी लोग अपने कल्चर के साथ ही जुड़े हुए हैं, आज भी लोग अपने ज़राअत के साथ जो रहन सहन है, आज भी वही रहन सहन है जो कि एक एक्चुअल लाइफ सर्कल होता है। सुबह सुबह 6 बजे उठना और फिर उसके बाद ज़मींदारी करना और वो सारा। तो इस तरह के शहरों में सहाफ़त बहुत मुश्किल हो जाती है, दुश्मनदारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, कत्ल व गारतगरी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये तो बड़ा ख़तरनाक काम नहीं है, टास्क नहीं है यहाँ भी आपके लिए सहाफ़त करना? जी भाई, ये इतना कोई ख़तरनाक नहीं है मेरे लिए। तो अगर मैं सहाफ़त में आया हूँ, मेरा मकसद है कि मैं अपनी जो अवाम है, जो गरीब अवाम है, उनकी बात को उठा सकूँ। उसके लिए बेशक मुझे दुश्मनी भी झेलना पड़ी, मैं झेलूँगा, जो भी करना मैं करूँगा। तो अभी तक कोई मुश्किल वक्त आया सहाफ़त करते हुए आप? फिलहाल अभी तक नहीं है। 1 ईयर हो गया मुझे सहाफ़त में। नहीं, इसके पीछे क्या बुनियादी वजह? आपका सियासी असर और रसूख की वजह से आपको कोई नहीं छेड़ रहा, या फिर वाकई में यहाँ पे लोग समझते हैं? कोई गलत काम ही नहीं करते, किसी को गलत बोलते ही नहीं है, किसी के साथ प्यार से, मोहब्बत से, अखलाक के साथ सबके साथ डील कर लेते हैं। ठीक है। अच्छा, आप सोशल वर्कर भी हैं, तो किस तरीके से आप जो लोग हैं उनकी ज़िंदगियों में तब्दीली लाने के लिए सोशल वर्कर होना और फिर उसके बाद सियासत के साथ वाबस्ता होना, ख़ानदानी सियासत होना, तो ज़ाहिर बात है लोगों में आपने जो है वो इन्वॉल्व होना होता है। तो किस तरीके से आप जो है ना वो लोगों की ज़िंदगी में बेहतर लाने के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं? लोगों के साथ इंटरेक्शन रहना, उनके साथ बात करना, उनके मसाइल सुनना, फिर वो सुन के आगे डिस्कस करना, उनके हमारी कोशिश होती है कि उसे हल करवाया जाए किसी ना किसी तरीके। ठीक है। अच्छा, आप ये बताइए, अब हम कहाँ जा रहे हैं, आप हमें कहाँ लेके जा रहे हैं? अब हम अपने MNA साहब के पास आपको लेके जा रहे हैं। ठीक है। अदर की उम्नारा साहब के पास। ठीक है। उनके साथ आपकी मुलाकात करवाते हैं। ठीक है। बाकायदा उनके साथ सियासी अमूर पे भी बात होगी। ठीक है। तो इंशाल्लाह वो पूरा मतलब कि वो सियासी खानदान, उनका बैकग्राउंड जो है वो पूरा सियासी है। और मेरा ख्याल है जिस तरीके से यहाँ पर जो नौशहरा के आवाम हैं, जो उनको मुश्किलात हैं, एक तो मुश्किलात आजकल जो है तमाम आवाम को वो महंगाई की वजह से, लेकिन उसके अलावा भी कुछ दीगर जो काम होते हैं जिसमें तरक्याती काम हो जाते हैं, सीवरेज वगैरह के सुना है यहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम है, सड़कों वगैरह की काफ़ी प्रॉब्लम है। तो इस हवाले से क्या आप देख रहे हैं कि क्या प्लानिंग है आपके लोगों को इन मुश्किलात से कैसे निकालना है? देखें ना भाई, हम पहले एंटी रह चुके हैं, गवर्नमेंट PTI की थी। ठीक है। अब गवर्नमेंट चेंज हुई है, अब इतना टाइम नहीं हमें मिला कि अपने तरक्याती कामों को तकमील करें, उन्हें पूरा करवाएं। इंशाल्लाह अगर आगे टाइम मिलता है फर्दर तो इंशाल्लाह अपने हल के लिए कोशिश करेंगे। और जो एक दरीना यहाँ पे मसाइल हैं इंशाल्लाह वो हल करवाएंगे, वो हल हो जाएंगे। जी इंशाल्लाह कोशिश। नौशहरा शहर के बारे में बताएं, स्पेशलिटी क्या है यहाँ की? यहाँ से सबसे ज्यादा जो स्पेशल है यहाँ के चावल हैं। अच्छा। जो पूरी दुनिया में मशहूर है, इनके टेस्ट के लिहाज से वो वैराइटीज ऑफ चावल इधर हैं हमारे पास। ठीक है। तो वो कौन से, क्योंकि चावलों की बहुत सी इकसाम है, तो वो कौन सी किस्म है चावल की जो यहाँ पर खास तौर पे जो है वो उगती है और वो बिल्कुल डिफरेंट है? जी वो हमारे पास देसी सुपर बासमती है, मतलब जिसे कन्नड़ बासमती कहते हैं, वो उसका टेस्ट ठीक है बहुत अच्छा है। वो हमारे लोकली बहुत ज़्यादा
पसंद किया जाता है। तो यहाँ से एक्सपोर्ट भी होती है जी एक्सपोर्ट या मैं फिर खुद यहाँ से? करता हूँ। अच्छा, आप खुद जो एक्सपोर्ट करते हैं? एक्सपोर्ट करता हूँ मैं, ये स्ट्रीम चावल का है, ठीक है, ये मैं मस्कत में कर रहा हूँ, ठीक है, तो माशाल्लाह अच्छा ये काम चल रहा है। ठीक है। तो कितनी आप जो है ना वो चावलों की आप क्या कहते हैं फसल उगा लेते हैं, और क्या इसका ड्यूरेशन होता है, कितना, और क्या इसका टाइम फ्रेम होता है, कौन से महीने होते हैं जिसमें जो है वो चावल आप ये उगाते हैं? डिफरेंट अक़साम होती हैं, इनका टाइम पीरियड भी डिफरेंट होता है। 3 मंथ तक भी होता है, 4 मंथ का भी है, 6 मंथ तक भी है। जैसी वैरायटी होगी वैसा उसका टाइम पीरियड होगा। ठीक है। अभी जो टाइम चल रहा है ये मई जून का, इसमें लगने शुरू हो गए हैं, इसकी पनीरी मुंतकिल हो रही है खेतों में। ठीक है। तो ये जाके अगस्त में जो है इनकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, चावलों की अफजाइश के लिए, पैदावार को बढ़ाने के लिए खाद का जो है ना वो बड़ा किरदार होता है। तो अब जिस तरीके से किसी भी फसल के लिए जो है वो खाद का बड़ा एक अहम किरदार होता है, तो जिस तरीके से अब हम देख रहे हैं कि खाद की कीमतों में बेजा इजाफा जो है, उसकी वजह से हमारा किसान तबका जो है वो काफ़ी दुश्वारी का शिकार है। जी बिल्कुल, इसलिए मैं इन किसानों को कहूँगा कि आप ये फर्टिलाइज़र यूज़ करने के बजाय आप इसे फार्म यार्ड मैन्योर यूज़ करें, उससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी। मसलन देसी खादें जो हैं उन्हें हम यूज़ कर लें तो इससे ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। अच्छा, देसी खादें जो है वो ज़्यादा मुफीद होती है? मुफीद होती हैं बहुत। फार्म यार्ड मैन्योर हो गया, ठीक है, इसके अलावा पैट्स हो गया, बहुत सारी हैं, ऐसे बंदा उन्हें यूज़ करे तो हो सकता है। अच्छा, ये दूसरी बात ये है कि खाद का अब होना बहुत जरूरी है। जिम्मेदार आप फसल ले रहा है, 3 फसल ले रहा है 1 ईयर में, तो अगर 3 फसल लेगा तो उसके लिए खादें बहुत जरूरी हैं। ठीक है। वैसे जमीन को वो रेस्ट नहीं मिलती। ठीक है, अगर रेस्ट मिले तो वो ठीक पैदावार दे। अच्छा, मैं अभी जब आपकी तरफ आ रहा था तो मैंने देखा रास्ते में बहुत ही खूबसूरत जो है वो खेत खलियान मुझे नजर आ रहे थे, तो हद नजर जो है वो हरियाली मुझे नजर आ रही थी। तो इस एक से एक तो ये अंदाजा होता है कि ये जो शहर है ये आज भी ज़राअत के साथ वाबस्ता है। ठीक है। और दूसरा, मैंने रास्ते में बहुत सी जगहों पर ऐसा भी देखा कि जिसे आप नेचुरल खाद कह लें, गोबर का जो है वो लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो क्या आप ये समझते हैं, क्योंकि आपने डिग्री इस चीज में हासिल की हुई है, डायरेक्ट गोबर को इस गर्मी में इस्तेमाल करना मुफीद होगा? जी बिल्कुल मुफीद होगा, इसका कोई नुकसान नहीं है। गर्मी में करें, सर्दी में करें, ये जैसे DAP है, फास्फोरस खाद है, इससे हमें बहुत अच्छी मकदार मिल जाती है। क्योंकि एक सोच ये पाई जाती है कि गोबर जो है वो इटसेल्फ गर्म होता है, तो गर्मी के मौसम में इसको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, जड़ें जला देता है। नहीं, ऐसी कोई जरूरत नहीं है। अभी हार्वेस्टिंग हो चुकी हुई है फसल की, क्रॉप की, तो अब लोग खेत खाली हैं, डाल रहे हैं, तो इसे हल करेंगे तो उसके बाद फसल लगाएंगे, इसका कोई मसला नहीं। अच्छा, जिस तरीके से आप बता रहे हैं गोबर का और जो बाजारी खादें हैं, अगर इनका मवाजना किया जाए तो आपको लगता है कि जिस तरीके से लोग खाद आज भी गोबर की इस्तेमाल करें, बराह रास्त गोबर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उनकी जो पैदावार है उसमें वो बराबरी की सतह पे होगी या कुछ फ़र्क होगा? देखें जी, गोबर से हमें फास्फोरस की जो मकदार है ना वो काफ़ी मिल जाती है। ठीक है। जो जिसे DAP कहते हैं DAP, वो इस टाइम बहुत महंगी हो गई है, किसान की पहुंच से भी दूर हो गई है। ठीक है। गरीब किसान तो डाल ही नहीं सकता उसको, तो इसके बंदा गोबर डाल ले, उससे ज्यादा मुफीद होगा इसके लिए। अच्छा, वो घर का होगा उसका, हर बंदे ने इधर मवेशी रखे हुए हैं, वो थोड़ा डाल ले अपने एकड़ में, तो वो फास्फोरस का मसला उसका हल हो जाएगा। उसके बाद आई बात यूरिया की, नाइट्रोजन की। ठीक है। नाइट्रोजन उसे देनी पड़ेगी। ठीक है। उसके बगैर फसल की वो पैदावार हमें नहीं मिलेगी जो हम उससे एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है। तो नाइट्रोजन का क्या किरदार होता है गोबर के साथ, अगर उसको लाजमी देना है तो? नाइट्रोजन होती है बाद में, फसल जब मसलन तैयार हो जाती है, निकलना शुरू हो जाती है, उसके बाद होती है ये नाइट्रोजन। ठीक है। ये पौधे की बढ़ोतरी करती है, मसलन उसकी हाइट जो है वो बढ़ाती है, उसका कलर चेंज करती है, तो इसका ये फ़ायदा। अच्छा, ज़राअत के ऊपर तो बात हो गई, कुछ सहाफ़त के ऊपर भी जो है वो बात हो जाए, बल्कि सहाफ़त के साथ साथ जो अहम चीज़ जो आपका सियासत है, आप ये बताइए कि आइंदा आपके क्या प्लान है सियासत में? आइंदा इलेक्शन के में आप खड़े होंगे, कब खड़े होंगे, कब का प्लान है? इंशाअल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन पहले ही हम हैं,
कज़न मेरे भाई हैं बड़े, वो चेयरमैन हैं। तो आगे जैसे हमारी क़यादत हमें कुछ शो करेगी कि आगे आए आप सीट पे, तो इंशाल्लाह आप एमपीए के लिए आप जी बिल्कुल तैयार हैं खड़े होने और मुस्लिम लीग नून से ही खड़े जी होना है? बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जिस तरीके से मैं आप जिस तरीके से बता रहे हैं कि अभी हम अजहर कयूम साहब की जा रहे हैं, तो उन्होंने आज़ाद इंतखाबात में भी हिस्सा लिया था और बल्कि आज़ाद इंतखाबात में जो है वो जीत गए थे जी बिल्कुल। तो फिर उसके बाद उन्होंने जो है वो मुस्लिम लीग नून से वाबस्तगी इख्तियार की थी। तो आपका क्या प्लान है? आप डायरेक्ट नून की सीट से ही खड़े होंगे, उसके टिकट पे ही खड़े हमारे होंगे या अजहर की नारा साहब हैं, मुदस्सर साहब हैं, हमारे वो बड़े हैं, जैसे वो कहेंगे इंशाल्लाह हम उसके साथ उसी तरीके से उनके साथ खड़े। लेकिन तैयारी आप कर रहे हैं अवामी सतह पर, लोगों से आप बिल्कुल तैयारी कर मुश्किलात और वो जो एक पूरा एक प्री सिलसिला चल इलेक्शन रहा है। आप जाएंगे डेरे में देखेंगे लोग आते जाते हैं, मसाइल उनके सुनते हैं, देखते हैं, सारा करते हैं हम। ठीक है। अच्छा, डेरे में एक खुली कचहरी का समा होता है, अभी हम जाके देखेंगे भी कुछ क्या है ना, वो अपने नाज़रीन को भी बल्कि हम दिखाएंगे कि किस तरीके से डेरे में हमारे जो एमएनएस हैं वो अपने आवाम में बैठते हैं और लोग सुनते हैं। कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो कि हल तलब कुछ इस सूरत से होते हैं कि जिसका सियासत के साथ ताल्लुक होता है, कुछ ज़ाती मसाइल भी आते होंगे आप लोगों के, झगड़े के मसाइल भी आते होंगे, घरेलू मसाइल भी आते होंगे, तो वो किस तरीके से आप हैंडल करते हैं, किस तरीके से उसको? वो उधर ही हम पंचायत होती है, उधर ही दोनों फरीक की बात सुन के उसे जो हल उसका बेहतर हो उसे हल कर देते हैं वहीं पर, और लोग आपके फैसले को तस्लीम कर लेते हैं? जी फिर कर लेते हैं, कुछ नहीं करते, वो थाने कचहरियों पे फिर चले जाते हैं, जो कर लेते हैं वो बेहतर रहते हैं। ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, जो बड़े हैं वो अच्छा फैसला करते हैं, लोग मुतमिन होकर जाते हैं। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अभी जिस तरीके से हम यहाँ से गुजरे, नाज़रीन आपको बताऊं कि मेरे दाएं और बाएं दोनों तरफ ताहद्दे नज़र मुझे खेत नज़र आ रहे हैं, और एक जगह पे तो मैं देख रहा हूँ फसल खड़ी भी है, दूसरी जगह पे शायद ये कटाई होने के बाद ये खाद है, ये जो ब्लैक ब्लैक नज़र आ रहा है, ये क्या चीज़? गंदम की कटाई हुई है जी। ठीक है। और ये ब्लैक जो इन्होंने जलाया हुआ है, ये इसकी जो डैमेज करती है जमीन को, ये जलाना जो है, बाकियात को जलाना जो है वो नुकसानदेह है। ठीक है। ये जिम्मेदारों को बहुत समझाते हैं हम, लेकिन ये बाज नहीं आते, ये पोल्यूशन है वो। जला देते हैं। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अभी हम कितने फासले पे हैं अपनी मंजिल की जानिब जहां हम जा रहे हैं? ये बस हम 2 मिनट में पहुंच जाएंगे। नाज़रीन, 2 मिनट के बाद हम जो है वो पहुंचेंगे डेरे पे अजहर कयूम नाहरा साहब के, वहां पर चलते हैं और फिर अब आपकी हमारी मुलाकात होगी डेरे पे। वेलकम बैक नाज़रीन, और इस वक्त हम मौजूद हैं चौधरी मुदस्सर कयूम नाहरा और चौधरी अजहर कयूम नाहरा साहब के घर पर, उनके रिहाइशगाह पर, और हमारे दोस्त गुलफाम मलही हमें जो है वो यहाँ पर लेकर आए हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दोनों भाई, एक सियासी करियर है इनका, आगाज़ जो है वो मुदस्सर साहब ने किया था सियासत का, और फिर उसके बाद अपने भाई को जो है वो सियासत में लेकर आए, आवामी सतह पर बहुत इनको मकबूलियत हासिल है। बाकी क्या क्या बातें हैं हम इन्हीं से करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। आपने तुलबा यूनियन से जो है वो अपनी सियासत का आगाज़ किया, क्या आपके जहन में आया? देखें जी, मैं समझता हूँ कि कुछ चीज़ें जो है ना वो बाई बर्थ जैसे बंदे में होती हैं। तो मेरा बचपन में जो है ना जी सियासत का या एक खिदमत का जो जज्बा था वो मौजूद था। बड़ी छोटी उम्र में हमें ये घर से एक, या कह लो हमारे खून में ये चीज़ शामिल थी, मुस्लिम लीग। तो हमने मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के प्लेटफार्म से फिर एक पॉलिटिक्स का जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स थी उसका आगाज़ किया, और फिर आप उसके सदर भी बने थे? जी, मैं फिर उसका गुजरांवाला का कॉलेज का सदर बना, फिर गुजरांवाला का, फिर डिवीज़न का, और फिर मैं पंजाब का सदर 94 में बना। ठीक है जी। और फिर उसके बाद आपने बाकायदा जो है वो सियासत का आगाज कर दिया, अमली कदम जो है उसके बाद फिर मैं जब 94 में मैं जब कॉलेज से फारग हुआ, तो उसके बाद फिर हमारे जो हल्का में MNA थे, अल्लाह ताला उनको गरी के रहमत करे, चौधरी इजाज़ मरूम, उनकी डेथ हो गई, तो बाई इलेक्शन आ गया। ठीक है। तो मैंने वो जो अपना अमली सियासत थी वो ज़िमनी इलेक्शन से शुरू की, नेशनल का इलेक्शन, उस वक्त इसका नाम था NA 79। ठीक है। उससे आगाज़ किया, और अल्लाह का शुक्र है कि वो भी मेरा इलेक्शन बहुत अच्छा था, लेकिन उसमें मैं बड़े थोड़े मार्जिन से जो वो लूज़ कर गया। तो इस तरह मैंने अमली सियासत का आगाज़ किया। फिर उसके बाद आपने फिर आज़ाद हैसियत से भी इंतखाब लड़ा था? फिर उसके बाद 2002 में जब परवेज़ मुशर्रफ
کا مارشل لا آ گیا تو پھر انہوں نے نئی حلقہ بندیاں بنی، تو 2002 میں پھر میں نے صوبائی اسمبلی کا الیکشن، اس وقت اس حلقے جس سے میں نے الیکشن لڑا اس کو PP 102 کا نام تھا، ٹھیک ہے، تو انڈیپینڈنٹ حیثیت سے میں نے الیکشن لڑا، اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اور حلقے کے لوگوں کی، میرے دوستوں کی محنت اور محبت کی وجہ سے میں آزاد حیثیت سے 2002 میں جو ہے وہ کامیاب ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، اور جی اور پھر اظہر صاحب کو بھی آپ سیاست میں لے آئے؟ جی، تو 2005 میں اظہر صاحب نے آزاد حیثیت سے لڑا، اور یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ اچھا آزاد حیثیت سے جیسے کہ ابھی گفتگو ہو رہی تھی، آپ نے بھی جب اپنا انتخاب جو ہے وہ آزاد حیثیت سے لڑا تو آپ جیت گئے، آپ نے بھی آزاد حیثیت سے لڑا، تو یہ آپ کی عوام میں مقبولیت جو ہے وہ زیادہ تھی، اس وجہ سے آپ کسی پارٹی کے ٹکٹ پہ جو ہے وہ پارٹی کا سہارا نہیں لیا، یا چونکہ اس وقت جو ہے وہ مشرف حکومت تھی تو اس کی وجہ سے آپ نے کسی پارٹی کا سہارا نہیں لیا؟ کیا اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ تھی آزاد حیثیت سے لڑنے کی؟ نہیں، وہ یہ تھی جو سچی بات ہے نا کہ 2002 میں تو جو پرانے پولیٹیشین ہوتے ہیں نا جی، وہ ہمیں تسلیم نہیں کرتے تھے، ہمیں ٹکٹ کسی نے دی نہیں، ٹھیک ہے، تو زیادہ ہم بھی کو پیچھے بھاگے بھی نہیں، ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا اگر حلقے کے عوام ہے، تو ہم نے آزاد حیثیت سے لڑا، اور پھر آپ نے اپنا لوہا بھی بنوایا، بس اللہ میں سمجھتا ہوں کہ شبی صاحب کے اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اس میں میرے والدین کی دعائیں میرے ساتھ رہیں، اور خاص طور پہ میں جو سمجھتا ہوں کہ جس جگہ پہ میں آج کھڑا ہوں، میرے حلقے کے عوام، میرے جو کالج کے مخلص دوست تھے، میں ان کی وجہ سے، اور ایک جو میری سیاست کا ہمیشہ محور رہا ہے کہ جو پسا ہوا طبقہ تھا نا جی، جو کمزور طبقہ تھا، جن کی طرف کسی نے نہیں دیکھا، میں نے ان کے اوپر فوکس کیا، ان کی دعائیں لیں، اور میں اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمیشہ جو ہے وہ کامیابی دی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اظہر صاحب، جس طریقے سے ابھی مدثر صاحب نے فرمایا کہ شاید خون کے اندر جو ہے وہ ایک سیاست تھی جس کی وجہ سے جو ہے وہ عملی سیاست میں، تو آپ کے اندر بھی وہی فیلنگ تھی یا آپ بڑے بھائی کو دیکھ کے انہی کے راستے پہ چل پڑے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل مجھے بھی سیاست کا شوق تھا، کیونکہ میرے بڑے بھائی سیاست میں تھے اور میرے سیاسی استاد بھی ہیں، تو پھر جس طرح آپ سمجھتے ہیں کہ گھر میں کسی چیز کو بندہ لے کے چلتا ہے تو پھر باقی دوستوں میں بھی، باقی گھر والوں میں، بھائیوں میں بھی اس چیز کا ہو جاتا ہے، تو مجھے بھی اپنے بالکل سیاست کا شوق تھا، اور میری خواہش تھی کہ میں بھی سیاست میں آؤں، اپنے علاقے کی، اپنے لوگوں کی خدمت کروں جتنا میرے سے زیادہ ہو سکے، تو پھر اسی جذبے کو لے کے میں بھی پھر آگے چلا ہوں، اور انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم مل کے جتنا زیادہ ہو سکے اپنے علاقے کی بہتری۔ اور جس طریقے سے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کا بھی یہی کوشش تھی کہ اپنے عوام کے حلقے میں جو ہے وہ عوام کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلوں، اور جس طریقے سے ابھی مدثر صاحب نے بھی فرمایا کہ پسے ہوئے طبقے کے اوپر انہوں نے فوکس کیا تھا۔ گلفام صاحب بھی ابھی راستے میں جب ہم آ رہے تھے نا تو وہ یہی بتا رہے تھے کہ آپ لوگوں کی جو عوامی خدمات ہیں وہ اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ سیاست میں کامیابی کا جو ہے وہ زیادہ صحرا جو ہے وہ آپ کے سر سجا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو اس وقت موجودہ آج کی سیاست ہے اس میں کس حد تک عوام کو آپ مزید ریلیف دے سکتے ہیں یا آپ کی پارٹی مزید ریلیف دے سکتی ہے؟ کیونکہ جو 3.5 سالہ دور حکومت پچھلا گزرا ہے اس کے بعد عوام تو مطلب کہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ آپ کی طرف دیکھنا، اب عوام شاید آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ جی دیکھیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کی بڑی بدنصیبی ہے کہ یہ جو پچھلا 3.5 پونے 4 سال کا دور گزرا ہے اس میں بہت زیادہ سوائے جھوٹ کے، بدتمیزی کے کلچر کے، نیگیٹو اور کوئی پازیٹیو چیز، کوئی ڈیولپمنٹ نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ دیکھیں انہوں نے جب الیکشن تھا 2018 کا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم 1 کروڑ نوکری نوجوانوں کے لیے دیں گے، 50 لاکھ گھر دیں گے، ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے، فلاں بڑی لمبی وہ ایک ہے، لیکن کچھ نہیں کیا۔ آپ سب میڈیا کے دوستوں کے سامنے ہے۔ عزیز صاحب، آپ کی جو پارٹی ہے اس کا نشان شیر ہے، آپ کے جو لیڈر ہیں ان کو بھی شیر سے منسوب کیا جاتا ہے، بلکہ ان کے بارے میں تو نعرہ جو ہے وہ لگتا ہے آپ کے لیڈرشپ کے بارے میں کہ دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا، شیر آیا۔ اور ایک شیر آپ نے جو ہے وہ یہاں پر بٹھا رکھا ہے، یہ پارٹی سے محبت ہے، اپنے قائد سے محبت ہے، یہ اس کا اظہار ہے یا آپ کی کوئی ذاتی انسیت، ذاتی پسند بھی ہے شیروں کے حوالے سے؟ جی پہلے تو میں ایک بات ایڈ کروں گا جو ابھی آپ نے بھائی سے سوال کیا کہ جو انہوں نے بدتمیزی کا کلچر بنا دیا ہے،
یہ باہر گلیوں میں بازاروں میں تو یہ پچھلے 2014 سے لے کے کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں جب سے یہ اسمبلی میں آئے ہیں انہوں نے اسمبلی کا بھی ماحول خراب کر دیا۔ وہ پاکستان کا سپریم ادارہ ہے، 22 کروڑ عوام کا نمائندہ ہاؤس ہے وہ۔ میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں کہ ایک دن ہم 6-7 لوگ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، اپنے سارے کولیگس، ایک یونیورسٹی کا کے اسٹوڈنٹس اوپر بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ پی ٹی آئی جتنی وہ کتابیں وغیرہ انہوں نے ماری ہیں ہاؤس میں، سارے پاکستان نے دیکھا ہے، تو ہم سارے اٹھ کے باہر چلے گئے۔ ہم نے کہا یار ہمیں شرم آ رہی ہے، وہ ہمارا مستقبل اوپر بیٹھا ہوا ہے، نوجوان ہے، وہ کیا سوچیں گے کہ ہم نے ان کو اپنا نمائندہ منتخب کر کے اس لیے اسمبلی میں بھیجا ہے، یہ وہاں پہ گالم گلوچ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو ماؤں بہنوں کی گالیاں دے رہے ہیں، ایک دوسرے کو کتابیں مار رہے ہیں، تو انہوں نے پاکستان کا ماحول ہی خراب کر دیا ہے۔ باقی جو آپ شعر کی بات کر رہے ہیں جی، یہ ہمیں اپنے قائد سے جو انس ہے اسے ہم لفظوں میں تو بیان نہیں کر سکتے، اور اپنی پارٹی سے بھی انس ہے، تو بلکہ ہم ان کے لیے دعا گو رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ ان کا سایہ پاکستان کی عوام پہ سلامت رکھے۔ انہوں نے پاکستان کی پہلے بھی خدمت کی ہے، اور انشاءاللہ ابھی ان حالات میں بھی، دیکھیں ٹائم بہت تھوڑا ہے، مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے ہو کر تو آپ عملی ثبوت دے رہے ہیں اپنی محبت کا، لیکن جو ہے وہ یہ علامتی ثبوت بھی آپ جو ہے وہ اس صورت میں دے رہے ہیں کہ جی آپ کو جو ہے وہ اپنی پارٹی کی قیادت سے محبت ہے۔ جی انشاءاللہ کیوں نہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا ابھی جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ آپ اسمبلی کے فلور پہ موجود تھے اور ہمارے ملک کا مستقبل جو ہے وہ اوپر تھا، آپ نے جو ہے وہ نوجوانی سے ہی جو ہے وہ سیاست شروع کر دی تھی، اور اس چیز کے اوپر آپ یقین رکھتے ہیں کہ نوجوان قیادت کو آگے آنا چاہیے، لیکن جس طریقے سے اب نوجوان قیادت کو اس طریقے سے گمراہ کیا جا رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم بہتر پولیٹیشین پیدا کر سکتے ہیں؟ ہمارے نوجوانوں میں بڑا ٹیلنٹ ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ کیونکہ وہ ایک بڑا نعرہ دے کے ورگلایا گیا، پتہ نہیں لوگوں نے بھی دیکھا، نیا پاکستان کا نعرہ دیا، 1 کروڑ نوکری کا، وہ جیسے پہلے بات ہوئی ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ نوجوان اب دیکھ چکے ہیں، نوجوان اس سے بالکل پیچھے ہٹ چکے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کا بھی جو مستقبل ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں بڑا روشن دیکھ رہا ہوں، اور نوجوانوں کا۔ ٹھیک ہے، اچھا کچھ حلقے کے حوالے سے بات ہو جائے۔ جب ہم لوگ یہاں پر پہنچے تھے تو سب سے پہلے ہم آپ کے جن سے نا وہ ڈیرے پہ گئے تھے، تو ہماری کوشش تو یہ تھی کہ آپ کو وہیں پہ جو ہے وہ ہم ٹچ کرتے، لیکن آپ اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر عوام موجود تھی اور وہاں پر آپ گھرے ہوئے تھے، عوامی مسائل اور کھلے کچہری کی صورت میں شاید آپ وہاں پر سن رہے ہوں گے۔ آپ کے حلقے میں اور خاص کر نوشہرہ میں بہت بڑی پرابلم جو ہے وہ ہے سیوریج کے حوالے سے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر پکی سڑکیں جو ہیں وہ اس حوالے سے، اب کیا پلان ہے آپ کا یہ جو 1.5 سال کے لیے یا جب تک کے لیے بھی یہ حکومت آپ کے پاس آئی ہے، اس میں کوئی پلاننگ ہے کہ آپ عوام کو کچھ ڈیلیور کریں گے، یا آئندہ حکومت جب بنے گی کیا پلاننگ ہے، کس طریقے سے اس مسئلے کو حل کریں گے؟ جی جیسے پہلے میں نے بات کی کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے میں 2002 میں بھی انڈیپینڈنٹ جیتا، اظہر صاحب 2005 میں انڈیپینڈنٹ تحصیل ناظر بنے، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں 2008 میں جو گجرانوالہ کا ریکارڈ ہے کہ 2008 میں انڈیپینڈنٹ اس حلقے سے پھر لوگوں نے اعتماد کیا اور میں انڈیپینڈنٹ ایم این اے بنا، اور پھر میں نے مسلم لیگ کو جوائن کیا، یا محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ جا کے بیٹھا، تو اس کا جو یہ بار بار اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے بعد کامیابی ہے، وہ ہمارے حلقے کے ساتھ ہماری لوگوں کے ساتھ محبت ہے، اور جو ایک خدمت ہے ڈیولپمنٹ کی شکل میں، لوگوں کے ساتھ دکھ سکھ میں شامل ہونے کی شکل میں۔ تو آپ حیران ہوں گے کہ جب میں 2002 میں جس کانسٹیچوئنسی سے میں ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوا، اس میں یہ نوشہرہ سٹی نہیں تھا، یہ باہر دیہات پہ محیط تھا، وہ پوری کانسٹیچوئنسی میں 2002 میں ایک بھی گرلز ہائی اسکول نہیں تھا، ایک بھی 2002 میں ہائی اسکول نہیں تھا۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ میری اس حلقے کی کوئی یونین کونسل ایسی نہیں جس میں گرلز ہائی اسکول نہیں ہو۔ اچھا اظہر صاحب، آپ اس وقت سٹنگ ایم این اے ہیں، خود مختاری سے آپ اپنے حلقے کو چلا رہے ہیں، بڑے بھائی کے تجربے کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، مشورہ لے کے چلتے ہیں، نصیحت سے چلتے ہیں، کس طریقے سے آپ اپنی سیاست کر رہے ہیں؟ نہیں جی بالکل، بڑے بھائی ہیں، میں ان سے مشورے سے، بلکہ زیادہ تر تو میں ان سے مشورہ کرتا ہوں، لیکن جو ان کا فائنل فیصلہ ہوتا ہے وہی اس پہ ہی عمل درآمد ہوتا ہے۔ حلقے میں جتنے بھی کام وغیرہ ہو رہے ہیں جس طریقے سے بھی ہے، تو آپ ان کو جو ہے وہ فالو کرتے ہیں، جو بھی مسئلے مسائل اگر ہوں، کوئی مشکل آئے تو آپ ان سے مشورہ کر کے ان کو لے کے چلتے ہیں؟ جی بالکل، میں ان کے ساتھ مشورے سے چلتا ہوں۔ میں نے جیسے پہلے بتایا
کہ جی جو فیصلہ ان کا ہوتا ہے وہی فیصلہ ایسے ہم مشاورت سے کرتے ہیں, تینوں بھائی بڑے بھائی بھی ہیں, سارے فیصلے تو اپنے مشاورت سے کرتے ہیں. چونکہ گھر میں ہی سیاست جو ہے وہ, اور گھر میں ہی جو ہے وہ آپ نے شروع دن سے یہ چیز دیکھی ہے, اور پھر حلقے کی عوام کی خدمت ایک بڑے پیمانے پر کرنا یہ اتنا کوئی آسان ٹاسک نہیں ہے. بس یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے, اور ہمارے جو علاقے کے ہمارے بزرگ ہیں, بھائی ہیں, ساتھی ہیں, ان کی مہربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس عزت سے نوازا ہوا ہے. ہم بھی کوشش کرتے ہیں, لیکن ان کے تعاون کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا. جیسے آپ پہلے بات ہو رہی تھی کہ اللہ نے ہمیں ممبر صوبائی اسمبلی, ممبر نیشنل اسمبلی, تحصیل ناظم, اور لاسٹ یہ جو لوکل باڈی کا الیکشن ہوا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اور اس ڈسٹرکٹ کے لوگوں کی مہربانی کہ میرے بڑے بھائی جو مظہر کیوں منارہ صاحب ہیں وہ چیئرمین ضلع کونسل جو ہے وہ گوجرانوالہ. اچھا, گفتگو اتنی مزیدار ہو رہی تھی کہ دل تو کہتا تھا کہ اس کو مزید جو ہے وہ طویل کیا جاتا, لیکن گلفام صاحب جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں, انہوں نے آگے ہمیں لے کے جانا ہے. آج ہمیں نوشہرہ کی یہ سیر کروا رہے ہیں, اور بھی کچھ مصروفیات ہیں آگے آج کے پروگرام کو لے کے. تو آپ دونوں بھائیوں سے مل کے بہت اچھا لگا, بہت خوشی ہوئی. آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. شبیر صاحب آپ کا, آپ کی پوری ٹیم کا بہت شکریہ, آپ تشریف لے کے آئے, بڑی مہربانی, بہت شکریہ. اللہ ویلکم بیک ناظرین. اور ہمارے دوست گلفام ملہی جو ہیں وہ نوشہرہ کی نہ صرف ہمیں سیر کروا رہے ہیں, بلکہ یہاں کی مشہور و معروف شخصیات اور ڈفرینٹ پرسنالٹیز سے بھی جو ہے وہ ہمارا تعارف کروا رہے ہیں, اور انہیں ہم اپنے پروگرام کا حصہ ہی بنا رہے ہیں. ایسی ہی ایک شخصیت کے پاس ہمیں گلفام لے کر آئے ہیں. ان کا تعارف میں کیا کرواؤں, بہت کچھ جو ہے وہ ڈسکس ہوا ان کے بارے میں. زراعت سے ان کا تعلق ہے, کاروبار سے ان کا تعلق ہے, کاروباری شخصیت ہیں, اور پھر اس کے بعد سیاست سے ان کا تعلق ہے. اور ایک چیز بالکل ہی جو کہ ڈفرینٹ ہم نے ان کے بارے میں سنی ہے, وہ یہ کہ تصوف سے ان کا بڑا تعلق ہے, روحانیت سے ان کا, صوفیزم سے بڑا تعلق ہے. یہ چند چیزیں میں نے آپ کو ان کے بارے میں بتائی ہیں, باقی کیا ہے ہم ان سے خود ہی بات کرتے ہیں اور ان کے بارے میں جانتے ہیں. جی السلام علیکم چودھری نزاکت علی صاحب. وعلیکم السلام. اچھا چودھری صاحب, سیاست, زراعت, کاروبار, پھر اس کے بعد صوفیزم, یہ ساری چیزیں کیسے مینیج کر رہے ہیں آپ ایک وقت میں؟ بس یہ اللہ کی مہربانی سے سارا کچھ ہوتا ہے, بس جس طرح وقت کی ضرورت تھی اسی حساب سے چلتے رہے. ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا تھا بار بار, اگر آپ سیاست کو لے لیں, آپ اگر کاروبار کو بھی لے لیں, سیاست جو ہے وہ جھوٹ سچ کا ایک کھیل ہے. کاروبار میں بھی آپ کاروبار کرتے ہیں, آپ نفع چاہتے ہیں, جبکہ جو صوفیزم ہے یہ تو ان کی ضد ہے. صوفیزم میں آپ لالچ سے ہٹ کے بات کرتے ہیں, صوفیزم میں جھوٹ اور اس طرح کے تما سے آپ بالکل ہٹتے ہیں. تو یہ دو بالکل ایک دوسرے کی ضدیں ہیں. کیسے آپ اس کو مینیج کر رہے ہیں, مطلب کہ آپ کی طبیعت میں کیسے یہ چیز جو ان سے نہ ہوا ہے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک جو ہے نا وہ بندے کے گمان کے مطابق ہے. اگر آپ کا گمان ہی یہ بن جائے کہ میں نے جھوٹ سے سارا کچھ کام کرنا ہے تو یہ اپنا گمان ہے, لیکن آپ سچ بولنا چاہیں گے کہ اللہ پاک ادھر بھی آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ. تو سچ بول کے آپ کو سیاست میں پریشانی نہیں ہوتی؟ بالکل کوئی پریشانی نہیں, اللہ مدد کرنے والا ہے. اور سچ بول کے آپ کو کاروبار میں کبھی نقصان نہیں ہوا؟ کیونکہ منافع کے لیے لوگ جھوٹ سچ کرتے ہیں. بالکل, نفع نقصان تو یہ قدرت کی طرف سے ہے, لیکن انسان اگر مال جھوٹ بول کر بیچتا ہے اس میں برکت نہیں رہتی. اور آپ سچ بول کے کاروبار کرتے ہیں اور اس سے آپ مطمئن ہیں؟ انشاءاللہ اللہ پاک برکت ڈالتا ہے اور بالکل مطمئن ہے انشاءاللہ. تو آپ زندگی کے آغاز میں آپ کو کب یہ چیز محسوس ہوئی کہ آپ کے اندر جو ہے وہ ایک صوفیزم جو ہے موجود ہے, یہ فیلنگ آپ کے اندر موجود ہے؟ بس یہ تقریباً کوئی 2005 کی بات ہے. پہلے تو نماز بھی کبھی نہیں پڑھی تھی. آہستہ آہستہ میں گلہ منڈی میں جانا شروع کیا, ادھر جمعہ کی نماز پڑھتے تھے. اس مولوی صاحب سے کوئی تعلق بن گیا. مولوی صاحب نے کچھ عرصہ بعد پوچھا کہ آپ کا کوئی روحانی تعلق ہے کسی سے؟ میں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا آپ اگر کو مرشد پکڑنا چاہیں تو میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں. میں نے کہا بالکل, جی تو بہت چاہتا ہے, مرشد انشاءاللہ ضرور پکڑنا ہے. انہوں نے کہا کہ میرے مرشد ادھر گولڑا شریف میں
उनकी तारीफ भी की उन्होंने, सब कुछ बताया भी, लेकिन मेरा ज़हन मुतमिन नहीं हो रहा था। मैं कहा कभी फिर आपसे बात करेंगे इंशाल्लाह, तो मैंने मुर्शद तो पकड़ना है। उन्होंने कहा कि आप बताएं तो सही ना, आप किस तरह का मुर्शद चाहते हैं या कहाँ बैत होना चाहते हैं। मैं कहा मैं बिल्कुल बैत तो होना चाहता हूँ, लेकिन अभी ज़हन मुतमिन नहीं है। उन्होंने और भी कोई हवाले दिए पीर साहब के, गोलड़ा शरीफ, मोड़ा शरीफ। मुझे पता नहीं था कि सुल्तान बाहू का दरबार किधर है, मुझे कोई तारा भी नहीं था, लेकिन ऐसी मेरी ज़ुबान से निकला कि सुल्तान बाहू साहब की भी गद्दी का सुना हुआ है कि वो बड़े पाए के मुर्शद हैं। उन्होंने कहा कि वहाँ तो मुझे नहीं, पिछले दिनों में कोई लड़ाई भी झगड़ा हुआ है, पता नहीं उधर क्या मामला है, लेकिन मैं जो आपको पता है उधर ले जा सकता हूँ। अच्छा, मैंने कहा कि फिर कभी फैसला करेंगे। वो चंद दिनों में कोई दोस्त और मिला, उसने फिर बताया कि उधर मैं बैत हूँ सुल्तान बाहू साहब, आप अगर उधर बैत होना चाहें तो उन्होंने सारी हकीकत भी बताई कि ये उधर ये सिस्टम है, ये सिस्टम है। जो सुल्तान और फ़कर हैं वो दुनिया में फ़कर एक टाइम में एक ही होता है, तो फ़कर के मकाम का मुर्शद और कोई नहीं होता। बेशक। अगर आप उधर बैत होना चाहें तो मैंने गालबन अगस्त शुरू था, उन्होंने कहा कि 14 अगस्त के 1-2 दिन आगे पीछे प्रोग्राम है, अगर आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। मैंने कहा मैंने ज़रूर जाना है। और वहाँ से आपके जो है ये रूहानियत का सफर शुरू हो गया। 14 अगस्त 2005 में मैं उधर बैत हुआ हूँ, तो इंशाल्लाह उस टाइम से बिल्कुल उधर हाज़री भी होती है, वाबस्तगी भी बड़ी मजबूती से। सियासत उससे पहले शुरू कर रखी थी? सियासत उससे पहले एक गुलफाम के वालिद साहब, इन्होंने एक इलेक्शन लड़ा है चेयरमैनी का, उस टाइम नाज़म का इलेक्शन था। उसके बाद मेरा छोटा भाई असलम एक दफ़ा उन्होंने लड़ा है, तीसरी दफ़ा इन साहब ने कहा कि अब आपकी बारी है। गुलफाम ने फिर आपको जो था वो सियासत में खींच लिया। वो मेरा ज़रा राब्ता ज़्यादा था, अवामी राब्ता, इधर मंडी शंडी में आना जाना सब कुछ था, लेकिन इन्होंने कहा अब आपने खड़े होना है। चलो ना जी, मैं खड़ा हो जाता हूँ। तो इंशाल्लाह टंडोर बड़ा अच्छा गुजरा है, बड़ा ईमानदारी से गुजरा है। मैं आज भी ये कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह को 5 रुपए का भी कहें कि फंड का खुर्द बुखुर्द हुआ है या इधर उधर हुआ है, तो इंशाल्लाह और कोई चेयरमैन ये दावा नहीं कर सकता। यही एक बुनियादी वजह थी जिसकी वजह से मैंने आपसे इस चीज़ का तज़किरा किया कि शख्सियत का एक पहलू जो रूहानियत हो। आज की सियासत, वैसे तो सियासत खिदमत का ही नाम है, लेकिन आज की सियासत जो है वो तो रूहानियत की जिद है, क्योंकि वहाँ पे करप्शन कह लें, वहाँ पे झूठ कह लें, वहाँ पे ज़ाती मुनाफा कह लें, ज़ाती फ़ायदा, तो वो आजकल की सियासत तो इस चीज़ का नाम रह गई है। तो आपको काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ा होगा अपना ये जो सियासी सफ़र है इसमें रूहानियत को साथ लेकर चलने में। बिल्कुल कोई दुश्वारी नहीं हुई, अल्लाह ने किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी। अच्छा, हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है। बेशक आपकी नेक नियति हो तो आपकी मंजिल भी आसान हो जाती है। ठीक है। अच्छा गुलफाम, आप हमें जो है वो सारे नौशहरा की जो है मुसलसल सैर करवा रहे हैं और ऐसी ऐसी शख्सियत से आप जो है वो हमें, आपने क्या फैज़ हासिल किया इनसे? आपके ये बड़े भाई हैं, ये बड़े हैं जी, इनकी वजह से फिर हम इनके राह पे चलेंगे, इन्हें नक्शे कदम पे चलेंगे। फिलहाल तो आपने तो अपनी राह पे चला लिया, सियासत में घसीट लिया। सियासत में मैंने नहीं घसीटा, और वालिद साहब थे, कहने पे वो है, नहीं वालिद साहब थे, वालिद साहब ने इलेक्शन लड़ा था और उसके बाद इनके भाई छोटे ने लड़ा था। ठीक है। तो उनके बाद अब्बू जी ने कहा था कि आप अब आए। ठीक है। तो फिर ये इनमें एनर्जी भी थी, ये बात भी थी सारी, तो उस लेवल पे थे, अल्लाह पाक ने करम किया। फिर तो अभी जो आपने अपनी सियासत का जिस सतह पे अमली तौर पे आगाज कर दिया हुआ है, तो फिर इन लोगों की रहनुमाई के साथ ही आप चलते होंगे कारोबार में भी, और जी आपके लिए तो बल्कि ये ब्लेसिंग होगी कि आपके सामने रोल मॉडल्स हैं और आप इनको लेके जी चल रहे हैं। बिल्कुल इनको फॉलो करके ही हमने चलना है, ज्यादा परेशानी भी नहीं होती होगी आपको, कोई मसला नहीं। आगे जाके अब आपने जितनी शख्सियात से हमें मिलवाया है, हर एक का आपके इलाके में एक अपना किरदार है और उसके वाज़ेह सबूत ये है कि अवामी सतह पर जो है वो पसीराई भी है, कबूल भी किया जाता है। जी बिल्कुल। आप क्या आपके जहन में, आपको नहीं लगता एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है इन, एक तो आवाम की खिदमत जिम्मेदारी है, दूसरा इनके नाम को
آپ نے اور عزت بخشنی ہے. جی مطلب یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ وہ شخصیات اٹیچ ہیں جن کا ایک نام ہے اور مقام ہے, اور آپ نے اپنی عملی سیاست میں جو ہے وہ اس کو برقرار رکھنا ہے. تو کیا آپ نے پلان کیا ہے, کیسے آپ اس کو لے کے چلیں گے, کیسے ہینڈل کریں گے؟ جی اللہ پاک ہمت دے جی, انشاءاللہ ان کے نقش قدم پہ چل کے اب میں ان سے بہتر ان کی جو ساخت ہے ان کو خراب نہ کروں, ان سے بہتر جو ہے وہ کوشش ہوگی کہ میں کروں اس کو. تو ابھی اپنی عملی سیاست کا کردار آپ کس طریقے سے ادا کر رہے ہیں؟ عوام میں نکلتے ہیں, لوگوں میں نکلتے ہیں؟ جی ابھی فی الحال یوتھ سے میں نے سٹارٹ کیا ہے, تو یوتھ کے ساتھ کافی روابط ہیں میرے, ان سے پھر انشاءاللہ آگے. تو آگے کیا پلان ہے, کب الیکشن لڑنا ہے, کون سا الیکشن لڑنا ہے؟ آگے تو جیسے یہ کہیں گے بڑے ویسے, ابھی تو ہم ان کے ساتھ ہی ہیں, ابھی انہیں کو سپورٹ کرنا ہے. اپنے یوتھ کو بھی اگر تیار کر رہے ہیں تو ان کو سپورٹ ان کو سپورٹ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور ابھی اپنا پلان نہیں ہے کہ جب بڑے ہیں ہمارے پاس, بڑے ہیں, فیصلہ انہوں نے کرنا ہے, جیسے وہ کریں گے ویسے ہم چلیں گے. ٹھیک ہے. تو ابھی پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاست میں آپ صرف اور صرف اس حد تک انوالو ہیں, عوامی سطح پر جو ہے وہ ملنا ملانا. جی تو زیادہ وقت پھر آپ کاروبار کو بھی دیتے ہوں گے؟ جی جی ضرور, کاروبار کو بھی دیتا ہوں. کاروبار کو زیادہ وقت آپ جی غلہ منڈی میں, غلہ منڈی میں جو ہے وہ آپ کاروبار چاول کا, گندم کا ٹھیک ہے کام کرتے ہیں. اور آپ نے جیسے بتایا بھی تھا کہ آپ اپنے چاول جو ہے وہ کاشت بھی کر رہے ہیں, ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں, تو ابھی آپ کی زیادہ توجہ اس چیز کے اوپر ہے, اور سیاست میں عملی طور پہ اس طریقے سے آپ نہیں ہیں جس طریقے سے آپ کے بزرگ جو ہے وہ عملی طور پہ. ہاں جی بالکل. اچھا, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا لیں, کوئی تصوف کی, کوئی ایک صوفیزم کی کوئی بات ایسی جو دل کو لگی؟ صوفیزم بالکل, جو بھی اللہ کے ولی ہوئے ہیں سب وہ حقیقت پہ چلے ہیں. یہ دین جو ہے, جو سسٹم چل رہا ہے, کچھ ظاہر ہے کچھ اس کا باطن ہے. بزرگوں نے جو حقیقت باطن کی ہے اس کو جانچا ہے اور اپنی منزل انہوں نے بالکل پائی ہے. تو ان کے نقش قدم پہ ہم کو بھی چلنا چاہیے. علم بھی ہونا چاہیے انسان کے پاس, تربیت بھی ہونی چاہیے, نظر بھی ہونی چاہیے. لیکن باطن کو پہچاننا, اس کے اندر جھانکنا یہ بہت مشکل مرحلہ نہیں ہے؟ عام آدمی جو کہ ایک روزمرہ کی مطلبی زندگی گزار رہا ہے وہ کس طریقے سے باطن تک پہنچے گا؟ دیکھیں یہ تو طالب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر کوئی جس چیز کا بھی طالب ہے, اگر ہم دین کے طالب ہیں تو اس میں سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں, منزل پہ پہنچ سکتے ہیں. اگر ہم طالب ہی نہیں, کوئی دنیا کا طالب ہے, کوئی دین کا طالب ہے, اگر دین کا طلب رکھتا ہے تو اللہ اس کی رہنمائی بھی کرتا ہے. روشنی ہر ایک کے اندر موجود ہوتی ہے, لیکن اس کو پہچاننا جو ہے وہ اصل کام ہوتا ہے, اور ہر کوئی نہیں پہچان پاتا. بس یہ راہبر کے بغیر تو نہیں ہو سکتا, راہبر کا ہونا ضروری ہے. اگر راہبر ہو تو آپ اپنی منزل پہ پہنچ سکتے ہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ شیطان ہر بندے کے ساتھ ہو تو رحمان پیچھے رہ جائے. بے شک بے شک. بالکل اللہ پاک بھی اپنا بالکل اگوائی پوریاں ہوں گی. کل کو آپ کو پوچھا جائے گا فلاں وقت بھی آپ کو فلاں نے یہ دعوت دی تھی, فلاں وقت فلاں کو دعوت دی تھی. رحمان کی بھی دعوت اسی طرح چلتی ہے. اگر ہم غور نہیں کرتے تو یہ ہماری مرضی ہے. بے شک, یہ آپ نے بہت گہری بات کی ہے کہ رحمان کی دعوت بھی ہے اور دوسری دعوتوں کی طرح سے ہے, لیکن اگر ہم غور نہیں کرتے یہ ہماری وجہ سے بھی ہے. بہرحال آپ دونوں شخصیات کا اور آپ کا خاص طور پہ بہت شکریہ کہ آپ نے ان جیسی شخصیات سے ہماری ملاقات کروائی. ہمارے ناظرین بھی جو دیکھنے والے ہیں وہ لازمی طور پہ ان کی گفتگو سے جو ہے وہ فیض حاصل کریں گے. ناظرین, آج ہم نوشہرہ میں موجود تھے اور ہماری کوشش یہ تھی کہ اس شہر کی نہ صرف ہم سیر کریں, آپ کو بھی سیر کروائیں. یہاں کی جو اہم شخصیات ہیں, اس طرح کی نامور شخصیات ہیں جن سے کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. نہ صرف یہ کہ ہم بھی ملیں, آپ کی بھی ملاقات کروائیں. یہ چھوٹی سی ہماری کوشش تھی کہ آج کے اس پروگرام کو جو ہے وہ ہم کچھ ایسا کریں کہ آپ کو بھی سیکھنے کو ملے. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنی رائے ضرور دیجیے گا. بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا, بڑوں کا خیال رکھیے گا, بچوں کے لیے پیار. اللہ حافظ.